अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का अहम बयान सामने आया है। उनका कहना है कि सदर आरिफ अलवी साहब एक अहम ओहदे पर बैठे हैं और सदर का जो ओहदा है वहां पर मामलात ज़ुबानी कलामी नहीं होते। और उनका मज़ीद कहना है कि जो आर्मी एक्ट 2023 है और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 है, ये जो दोनों बिल्स हैं और इनका जो मामला सदर की तरफ से सामने आया है तो इसकी बाकायदा तौर पर इंक्वायरी होनी चाहिए। और जब जो सदर आरिफ अलवी साहब हैं उनकी इंक्वायरी होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और महसूस होता है कि सदर आरिफ अलवी साहब ने मामले में कहीं ना कहीं गड़बड़ की है और जब तहकीकात होंगी तो नज़र आ जाएगा कि जो सदर आरिफ अलवी साहब हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी मामले में मुलविस पाए गए हैं। और इसके अलावा जो सदर आरिफ अलवी साहब हैं उन्होंने कल जैसा कि ट्वीट किया था और उनका कहना था कि वो अल्लाह को जवाब दे हैं और जो दो बिल्स उनके पास आए थे आर्मी एक्ट 2023 और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 उन पर उन्होंने साइन नहीं किए, क्योंकि 2 दिन पहले मीडिया में खबर आ गई थी कि जो आरिफ अलवी साहब हैं उन्होंने दोनों बिल्स पर साइन कर दिए हैं। तो उसके बाद जो कहा जाता है कि जो इमरान खान साहब हैं वो सदर आरिफ अलवी साहब से खासे नाराज़ हो गए थे, क्योंकि इससे बराह रास्त मुतासिर हुए इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब और फिर असद उमर साहब। और इसी जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है इसी के तहत ही FIR दर्ज हुई है। साइफर का जो मामला है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और शाह महमूद कुरैशी साहब के ख़िलाफ़ और ख़तरनाक दिफात उसमें शामिल की गई और फिर शाह महमूद कुरैशी साहब को भी गिरफ्तार किया गया और इमरान खान साहब की भी वो पहले ही तोशाखाना केस में गिरफ्तार हैं। तो साइफर स्कैंडल में भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो FIR हुई उसकी भी गिरफ्तारी इमरान खान साहब के हवाले से डाल दी गई। और जो आरिफ अलवी साहब हैं उन्होंने जो फिर ट्वीट किया था उसमें यही उनका कहना था कि वो अल्लाह को जवाब दे हैं और उन्होंने जो दोनों बिल्स हैं उन पर साइन नहीं किए और वो इन दोनों बिल्स से इत्तेफाक नहीं करते थे। इसी वजह से उन्होंने अपने स्टाफ से ये कहा था कि वो इन दोनों बिल्स को वापस भिजवा दें और वो फिर बार बार इसकी तस्दीक भी करते रहे कि क्या वाकई बिल्स भिजवाए जा चुके हैं, जिस पर स्टाफ ने कहा था कि जी बिल्कुल बिल्स भिजवा दिए गए हैं और मैं माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासिर होंगे। अब एक तरफ तो कहते हैं मैंने साइन नहीं किए और दूसरी तरफ इस बात का इकरार कर रहे हैं कि ये दोनों बिल्स जो हैं ये कानून बन चुके हैं। और यहाँ पर बहुत बड़े झोल हैं जो आरिफ अलवी साहब ने अपनी जो गलत बयानी की है वो क्लियर नज़र आ जाती है। वो इस वजह से कि 2 अगस्त को आर्मी एक्ट 2023 जो तरमीमी बिल था वो प्रेसिडेंट हाउस भिजवाया गया था और आरिफ अलवी साहब ने वो बिल अपने पास संभाल के रखा और 11 अगस्त तक उस पर कोई रिएक्शन नहीं दिया, कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और ना उसे एक्सेप्ट किया और ना ही उसे रिजेक्ट किया। उसके बाद वो ऑटोमेटिकली 11 अगस्त को वो कानून बन गया आर्मी एक्ट 2023। इसी तरह 8 अगस्त को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का बिल प्रेसिडेंट हाउस भेजा गया जो 9 अगस्त को सदर आरिफ अलवी साहब की टेबल पर रखा था, लेकिन सदर आरिफ अलवी साहब ने उस पर भी कोई रिस्पांस नहीं दिया बल्कि वो फाइल अपने पास दबा कर रखी, उसको भी एक्सेप्ट नहीं किया और ना ही उसको रिजेक्ट किया। और फिर जो वो बिल था वो 17 अगस्त को कानून बन गया और 18 अगस्त को दोनों जो कवानीन थे वो हुकूमत पाकिस्तान ने उनका गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब बहुत से PTI के लोग हैं जिनको कानून वगैरह का कोई पता नहीं होता, ना किसी उसूल का पता होता है, उन्हें बस एक तोते की तरह पट्टी पढ़ा दी जाती है, वो उसी पर ही कारबंद रहते हैं, वही रटते रहते हैं। अब ये बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जब सदर ने साइन नहीं किए थे तो फिर कानून कैसे बन गया। देखें, आइन का आर्टिकल 75 ये कहता है कि पार्लियामेंट से जो भी कानून पास होता है, जो भी बिल पास होता है, वो वज़ीर आज़म साहब के पास आता है, वो उसको एडवाइस करते हैं, सदर के पास भेजी जाती है फ़ाइल, उसके बाद वो प्रेसिडेंट हाउस में सेक्शन ऑफिसर के पास जाती है फ़ाइल, वो फ़ाइल देखता है, बिल देखता है, फिर वो नोट्स बनाता है उसके बाकायदा। उसके बाद वो मामला फिर असिस्टेंट सेक्रेटरी के पास जाता है, वो उसको देखता है, फिर असिस्टेंट सेक्रेटरी से डिप्टी सेक्रेटरी के पास जाती है फ़ाइल, डिप्टी सेक्रेटरी से जॉइंट सेक्रेटरी और फिर सेक्रेटरी के पास जाती है, सेक्रेटरी जो सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट होता है, तो वहाँ वो फ़ाइल बाकायदा तौर पर गई है। उसके बाद जो आरिफ अलवी साहब हैं उन्होंने आर्टिकल 75 के तहत 10 दिनों में कोई भी बिल उनके पास गया उन्होंने फैसला करना होता है कि उन्होंने एक्सेप्ट करना है या फिर उन्होंने रिजेक्ट करना है।
अब अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं तो ठीक है, दो ही रास्ते होते हैं उनके पास, तो एक्सेप्ट कर लिया तो बस ठीक है, वो हो गया, और अगर रिजेक्ट किया तो वो उसकी रीजनिंग भी देनी होती है, उसके ऊपर भी बाकायदा तौर पर साइन करने होते हैं। लेकिन आरिफ अलवी साहब ने इन बिल्स के ऊपर ना तो इनको एक्सेप्ट किया ना इन्हें रिजेक्ट किया, तो जब 10 दिन के बाद वो ऑटोमेटिकली कानून ही बनना था, उस पर कोई साइन की कोई ज़रूरत तो नहीं थी फिर। और जो हुकूमत पाकिस्तान है वो तो समझ गए कि ये कानून बन चुका है। उनको किसने बताना था कि अब सदर ने जाके तो नहीं बताना था कि ये मैंने साइन नहीं किए, ये तो अपने ट्वीट से बता रहे हैं कि मैंने जो ये दोनों बिल्स हैं इन पर साइन नहीं किए। और साइन जो के हवाले से जो इन्होंने बताया है वो भी इन्होंने अपने पर्सनल ट्विटर अकाउंट से बताया है, ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से नहीं बताया, जो प्रेसिडेंट का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है। हालांकि माजी में अब तक सिवाय इन 2 बिल्स के अलावा जितने भी बिल्स इन्होंने पास किए हैं या इन्होंने रिजेक्ट किए हैं, वो जो प्रेसिडेंट का ट्विटर पर ऑफिशियल अकाउंट है वहाँ पर बताया गया है। और जो अभी तक इन्होंने बिल्स रिजेक्ट किए हैं उनकी भी इन्होंने रीजनिंग भी बताई है, उन पर साइंस भी किए हैं। लेकिन ये पहला मौका है कि ये जो दोनों कानून हैं, आर्मी एक्ट 2023 और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023, इनके हवाले से इन्होंने कोई रिस्पांस नहीं दिया। और कहा जाता है कि ये जो 2 बिल्स हैं ये इमरान खान साहब की नाराज़गी की वजह से फिर जो सदर आरिफ अलवी साहब हैं इन्होंने अपना पैंतरा बदला है। और इसके अलावा ये जो 9 अगस्त को इन्होंने 13 बिल्स जो हैं वो वापस किए थे और उनकी बाकायदा रीजनिंग भी बताई गई थी। तो ये फिर कैसे दोनों बिल्स बचे रह गए प्रेसिडेंट हाउस में? जो आर्मी एक्ट 2023 2 अगस्त को भेजा गया और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है वो 8 अगस्त को भेजा गया। तो इसके अलावा जो आरिफ अलवी साहब हैं उन्होंने अपने स्टाफ पर जो इल्ज़ाम लगाया कि जी मेरे स्टाफ ने मेरे साथ ताउन नहीं किया और मुझे तो पता ही नहीं था, तो ये बिल्कुल सब कुछ जो है ना ये रॉन्ग नंबर है आरिफ अलवी साहब का। ये सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और आरिफ अलवी साहब की पोजीशन जो है वो कुछ इस तरह की हुई है कि एक तरफ इमरान खान साहब नाराज़ हो जाते हैं और दूसरी तरफ हमारी जो रियासत है वो उनसे नाराज़ हो जाती है। तो अब वो बेचारे दोनों को खुश करने के लिए और अपनी सीट बचाने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। हर कश्ती में उन्होंने पाँव रखा हुआ है, लेकिन ये कश्ती डूबती हुई दिखाई देती है। और इन्होंने अपने स्टाफ के खिलाफ कोई इंक्वायरी नहीं की, सिर्फ एक और ट्वीट दाग दिया और वो किया है जो सदर का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वहाँ से। और कहा है कि उन्हें अपने सेक्रेटरी की जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वकार अहमद साहब, उनकी खिदमात नहीं चाहिए। और इन्होंने ये ख़त जो है वो उनका बाकायदा बताया है ट्विटर अकाउंट पे कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं डॉक्टर तौकीर शाह उनको ख़त लिखा है और उन्हें कहा है कि वकार अहमद को वापस बुला लिया जाए और जो हुमैरा अहमद हैं ग्रेड 22 की उनको वहाँ पर तैनात कर दिया जाए प्रेसिडेंट हाउस में। और उसके बाद जो वकार अहमद साहब हैं जो सदर के सेक्रेटरी थे उनका बड़ा एक अहम ख़त सामने आया है और उन्होंने सदर को ये ख़त लिखा है और उनका कहना है कि मेरे हवाले से जो कहा जा रहा है कि मैं बराह रास्त किसी न किसी बेज़ाब्तगी में मुलविस करार पाया हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं हल्फन बयान देता हूँ कि मेरा इसमें कोई किरदार नहीं है, बल्कि ये जो दोनों बिल्स हैं इनका सदर आरिफ अलवी साहब को पता था। और जो बिल्स थे आर्मी एक्ट 2023 वो 2 अगस्त को प्रेसिडेंट हाउस आ गया था और वो आरिफ अलवी साहब की टेबल पर इनके ऑफिस में रखा हुआ था। और इसके अलावा जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 है वो बिल 8 अगस्त को मेरे ऑफिस से जाने के बाद रिसीव हुआ और 9 अगस्त को आरिफ अलवी साहब की टेबल पर रखा हुआ था। और आरिफ अलवी साहब इस हवाले से अच्छे तरीके से जानते हैं और इन्होंने बिल्स वापस नहीं किए और ना ही इन्होंने मुझे इन्फॉर्म किया। और मैं इस मामले में बेगुनाह हूँ और मैं अपने हर फोरम पे अपने आप को क्लियर करूँगा, क्योंकि मैंने हमेशा जो प्रेसिडेंट हाउस है उसके तकद्दुस को सामने रखा है, मलहूज़े खातिर रखा है और उस पर कभी आँच नहीं आने दी। और FIA अगर मुझे इस इंक्वायरी में बुलाती है या फिर सुप्रीम कोर्ट मुझे बुलाती है तो मैं वहाँ पे भी तमाम हक़ाइक़ रख दूँगा। और जो आरिफ अलवी साहब के पास जो दोनों बिल्स आए थे, जो आर्मी एक्ट 2023
اور جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 2023 وہ دونوں بلز کی جو فائلز ہیں وہ 21 اگست تک عارف الوی صاحب کے آفس میں ہی تھیں. یہ ان کا موقف ہے جو انہوں نے خط میں لکھا ہے. تو اب اگر عارف الوی صاحب کے حوالے سے انکوائری ہوتی ہے تو عارف الوی صاحب اچھے خاصے پیک ہو جائیں گے. اور ویسے بھی جو ریاست ہے وہ بھی عارف الوی صاحب سے کوئی خاص خوش دکھائی نہیں دیتی, اور خبریں تو یہ ہیں کہ وہ 9 ستمبر تک گھر چلے جائیں گے. لیکن آئینی طور پر اگر دیکھا جائے تو عارف الوی صاحب آگے تک کنٹینیو کر سکتے ہیں جب تک الیکشن نہیں ہوتے. لیکن لگتا نہیں ہے کہ جس طرح کی یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ عارف الوی صاحب زیادہ دیر کنٹینیو کر سکیں. اور اس کے علاوہ جو صادق سنجرانی صاحب ہیں ان کا رول مجھے کچھ زیادہ آگے دکھائی دیتا ہے کہ وہ قائم مقام صدر بن سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ صدر عارف الوی صاحب کے حوالے سے کوئی نہ کوئی انکوائری کروا سکتی ہے. اور عارف الوی صاحب اس حوالے سے ضرور یہ سوچ رکھتے ہیں اور گھبرائے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں کہ وہ ریزائن اس لیے بھی نہیں کریں گے. میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ صدر عارف الوی صاحب کے حوالے سے ہے کہ وہ ریزائن کر دیں گے یا وہ گھر چلے جائیں گے. تو یہی میں نے کہا تھا کہ عارف الوی صاحب خود سے کبھی بھی ریزائن نہیں کریں گے. تو ان کو پتہ ہے کہ وہ ریزائن اگر کر دیں گے تو یہ انکوائری کھل جائے گی اور یہ سائفر سکینڈل میں پھنس جائیں گے, کیونکہ یہ بھی سائفر سکینڈل میں براہ راست ملوث ہیں. کیونکہ عمران خان صاحب نے جو جب ان پر تحریک عدم اعتماد ہوئی تھی تو جو غلط رولنگ دی تھی قاسم سوری صاحب نے, تو فوری طور پر یہ تو پلان بنا چکے تھے. اس کی تھوڑی دیر کے بعد ہی عمران خان صاحب میڈیا پر نمودار ہوئے تھے اس کے چند منٹ کے بعد, اور کہا تھا میں نے اب اسمبلیز توڑ دی ہیں اور آپ سب کو مبارک ہو. جب غلط رولنگ دی اور وہ تحریک عدم اعتماد انہوں نے اپنے طرف سے اس کو ناکام بنا دیا تھا. اس کے بعد فوری طور پر وہ جو سمری تھی وہ صدر عارف الوی صاحب کے پاس پہنچ بھی چکی تھی, انہوں نے سائن بھی کر دیا. تو یہ سارے کے سارے ملوث ہیں سائفر سکینڈل میں. تو یہی وہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے عارف الوی صاحب سائن نہیں کریں گے. اور اس کے علاوہ جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کا توشہ خانہ کیس کا جو معاملہ ہے اس کی جو درخواستیں ہیں وہ سپریم کورٹ میں جو چیف جسٹس عمر بندیال صاحب ہیں انہوں نے ٹیک اپ کر لی ہیں. اب بہت سے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ ان کی جو سیشن کورٹ کا فیصلہ تھا جس میں انہیں 3 سال قید کی سزا ہوئی اور فیصلے کے خلاف جو درخواستیں تھیں کہ فیصلے کو ہی معطل کر دیا جائے, کالعدم قرار دے دیا جائے, سزاؤں کو معطل کر دیا جائے, تو یہ وہ والی درخواستیں نہیں ہیں. اور وہ والی جو درخواستیں تھیں جو سلمان صفدر صاحب کی طرف سے دائر کی گئی تھیں سپریم کورٹ میں کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ہمایوں دلاور صاحب نے 3 سال قید کا فیصلہ سنایا اس فیصلے کو کالعدم قرار دیں اور سزا کو بھی معطل کر دیں. تو یہ ساری جو درخواستیں ہیں وہ تو ریجیکٹ کر دی گئی ہیں اور ان پر اعتراض لگا دیا گیا ہے رجسٹرار آفس کی طرف سے, اور کہا گیا ہے کہ یہ جو درخواستیں ہیں یہ 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت نہیں آتی. اور دوسرا یہ کہ یہ جو درخواستیں ہیں ان پر متعلقہ فورم سے آپ رجوع کریں, اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں یا آپ لاہور ہائی کورٹ جائیں. تو اسی وجہ سے وہ جو درخواستیں ہیں وہ رجسٹرار آفس نے مسترد کر دی ہیں. اور دوسری یہ جو درخواستیں ہیں عمران خان صاحب کی جنہیں چیف جسٹس عمر بندیال صاحب نے ٹیک اپ کیا ہے وہ 3 اگست کی درخواستیں ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جن پر فیصلہ محفوظ کیا تھا اور پھر فیصلہ سنایا تھا. ان میں ایک جو درخواست ہے وہ انہوں نے 5 اگست کو سپریم کورٹ میں دائر کی تھی کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جو عامر فاروق صاحب ہیں وہ کیس ریمانڈ نہیں کر سکتے تھے ہمایوں دلاور صاحب کو, اور اس کے علاوہ جو گواہان کے حوالے سے درخواست انہوں نے دائر کی تھی اور وہ جو درخواست ہے وہ بھی عامر فاروق صاحب نے اپنے پاس رکھی تھی اور اس پر کوئی فیصلہ نہیں دیا تھا بلکہ فری کین کو نوٹسز جاری کر دیے تھے. تو یہ جو 2 درخواستیں تھیں عامر فاروق صاحب کی, ان کو جو عمران خان صاحب کے وکلا ہیں انہوں نے سپریم کورٹ میں 5 اگست کو چیلنج کیا تھا. تو یہ وہ درخواستیں ہیں جن کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر بندیال صاحب نے ٹیک اپ کیا ہے. اب اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے
یہ اب دیکھنا ہے. اور جو چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب ہیں وہ 23 اگست کو مطلب بدھ والے دن ان کیسوں کی ان درخواستوں کی سماعت کریں گے, اور ان کے ساتھ جو دیگر ججز ہیں ان میں جو ان کے یار خاص ہیں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب, اور اس کے علاوہ جو جسٹس جمال خان مندوخیل ہیں وہ بینچ کا حصہ ہوں گے. اب اس میں صرف ایک ہی نقطہ ہے جو یہ درخواستیں ہیں کہ جو گواہان کا معاملہ ہے کہ جو گواہ تھے جو پیش کیے گئے تھے ان کو سنا نہیں گیا. اب جو گواہان تھے وہ تو غیر متعلقہ تھے اور کیس جو تھا وہ کرپٹ پریکٹسز سے متعلق تھا, اور انہوں نے جو ایف بی آر کے حوالے سے گواہان اپنے پیش کیے ان میں رؤف حسن صاحب بھی شامل تھے. تو اسی وجہ سے پھر وہ جو معاملہ تھا وہ عامر فاروق صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے اپنے پاس رکھا تھا, اور ان کا اب یہ موقف ہے عمران خان صاحب کے وکلاء کا سپریم کورٹ میں کہ چونکہ گواہان کے حوالے سے جو درخواست ہے وہ عامر فاروق صاحب کے پاس تھی, تو جو نچلا فورم تھا جو سیشن کورٹ تھی وہ 5 اگست کو عمران خان صاحب کے خلاف 3 سال قید کی سزا نہیں سنا سکتی تھی, مطلب فیصلہ ہی نہیں سنا سکتی تھی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں. لوگ تو اندازہ لگا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ریلیف مل سکتا ہے, لیکن آنے والے دن جو ہیں بڑے امپورٹنٹ ہیں. اور بڑی امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں عامر فاروق صاحب, ان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ جو ہے وہ آج عمران خان صاحب کی درخواستوں کی سماعت کرے گا. اور یہ وہ درخواستیں ہیں جو عمران خان صاحب کے فیصلے کے خلاف دائر کی گئی ہیں کہ عمران خان صاحب کے جو 3 سال قید کی سزا ہے اس کو معطل کیا جائے, اور جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے. اور جب تک یہ فیصلہ کالعدم ہونے کے حوالے سے فیصلہ نہیں ہو جاتا تو تب تک عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے وہ منظور کی جائے. اور اس حوالے سے ایک سماعت اس کی ہوئی تھی اور اس کے بعد پھر لمبی تاریخ پڑ گئی. حالانکہ جس دن پہلی سماعت ہوئی تھی چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور اس کے علاوہ جو دوسرے جج ہیں جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب, تو جو عمران خان صاحب کے وکلاء تھے یہ سارے پوری فوج وہاں پر روسٹرم پہ آ گئی تھی, اور انہوں نے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب سے یہ استدعا کی تھی کہ آج کے آج جو سزا ہے وہ معطل کر دی جائے, جس پہ عامر فاروق صاحب نے انہیں یہی کہا تھا کہ ایسا نہیں ہوتا, پہلے ہم ریکارڈ منگوائیں گے سیشن کورٹ سے, ہمایوں دلاور صاحب کی عدالت سے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا اس کا کرنا ہے. بہرحال اس وقت انہوں نے تاریخ نہیں دی تھی اگلی سماعت کی, صرف اتنا کہا تھا کہ میرا آفس جو ہے وہ آپ کو تاریخ بتا دے گا کہ کب سماعت ہوگی. پھر اسی طرح دن جو ہیں وہ گزرتے رہے, اور اب کہا جا رہا ہے کہ آج اس کیس کی سماعت ہوگی. لیکن ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ جو بھی توجہ کا مرکز ہوگا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہی ہوگی, اور جو بھی عمران خان صاحب کے مستقبل کا فیصلہ ہے, جو ان کی سزاؤں کے حوالے سے فیصلہ ہے, جو بھی معاملہ ہونا ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی ہونا ہے کہ کس طریقے سے گھوم گھما کے کس طریقے سے عمران خان صاحب کو سزا ہونی ہے یا ریلیف ملنا ہے. تو اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا بڑا کردار ہوگا, یہ میری رائے ہے. لیکن اگر عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور طارق محمود جہانگیری صاحب توشہ خانہ کیس کے حوالے سے جہاں انہیں 3 سال قید کی سزا ہوئی ہے اس کو معطل بھی کر دیتے ہیں اور ضمانت بھی ان کی ہو جاتی ہے, تب بھی محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اٹک جیل میں ہی رہیں گے, کیونکہ عمران خان صاحب کی جو سائفر چوری کے حوالے سے ایف آئی آر ہے جو ایف آئی اے نے کاٹی ہوئی ہے اور انسداد دہشت گردی ونگ نے کاٹی ہے, تو وہاں پہلے ہی گرفتاری عمران خان صاحب کی ڈال دی گئی ہے اور وہ اٹک جیل میں ہی ڈالی گئی ہے. اس کے علاوہ جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ بھی اسی کیس کی وجہ سے قید ہیں اور ان کا بھی جسمانی ریمانڈ منظور ہو گیا ہے. اسد عمر صاحب کی بھی گرفتاری ہو چکی ہے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں نہیں محسوس ہوتا یہ کہ عمران خان صاحب کی کہیں نہ کہیں کوئی جان بچتی دکھائی دے. اور اس کے علاوہ اگر چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب فرض کر لیں عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف دے بھی دیتے ہیں تو ریاست انہیں کوئی ریلیف نہیں دینے والی. عمران خان صاحب کے ساتھ ریاست بہت زیادہ
سختی سے پیش آنے والی ہے اور پیش آ رہی ہے. تو آئندہ عمران خان صاحب کے خلاف مزید کیسز کھلیں گے اور ان کو مزید کیسز میں جو گرفتاریاں ہیں وہ ان کی ڈالی جائیں گی. تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تعالی ہم سب پر اپنے رحم و کرم فرمائے. منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.